बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 16 फरवरी बरोज़ मंगल हम बात करेंगे मरियम नवाज़ के ख़िलाफ़ केस में बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है, वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। मरियम नवाज़ के खावंद कैप्टन रिटायर्ड सफदर आज एक केस में अदालत में पेश हुए हैं, उसकी समात का हवाल मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ शरीफ ख़ानदान के 5 मेम्बरान के ख़िलाफ़ आज बैंकिंग कोर्ट ने बड़ा हुक्म जारी किया, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ आज जो गैर कानूनी प्लाट अलाटमेंट केस है, मीर शकील-उर-रहमान के साथ वो भी मरकजी मुलजम है, उस केस की भी समाअत हुई है। जज हैं असद अली साहब जो कि एहतसाब अदालत लाहौर के जज हैं, उसकी अदालत में समाअत हुई है। मुलजम मीर शकील-उर-रहमान अदालत में पेश हुए हैं, और जबकि नैब के 2 गवाहों के ने आज अपने बयानात कलम बंद करवाए हैं, और उनके ऊपर मुलजम मीर शकील-उर-रहमान के वकला की तरफ से जिरह की गई है, और मुलजम मीर शकील-उर-रहमान पूरी कार्रवाई में अदालत में मौजूद थे। जब अदालत में समाअत शुरू होती है, जज अरशद असद अली साहब हैं एहतसाब अदालत लाहौर के जज, उनकी अदालत में जब समाअत शुरू होती है, मुलज़िम मीर शकील-उर-रहमान की हाज़िरी लगाई जाती है, साबिक DG LDA उनकी हाज़िरी लगाई जाती है, और अदालत में 2 LDA के ऑफिशल्स ने अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाई, जिन्होंने बताया कि उस वक्त जो गैर कानूनी अलाटमेंट हुई थी वो कैसे हुई थी, किस मीटिंग में ये फैसला हुआ था, कौन कौन उस मीटिंग में मौजूद था, और साथ ये कि क्या मीर शकील-उर-रहमान वाकई इन्फ्लुएंशियल थे और वो इन्फ्लुएंस कर रहे थे नवाज शरीफ पर, और नवाज शरीफ बतौर चेयरमैन LDA क्योंकि वो उस वक्त वज़ीर आला थे, और जो पुराने रूल्स थे उसमें जो वज़ीर आला पंजाब था वही LDA का चेयरमैन हुआ करता था, उस कैपेसिटी में DG LDA के साथ मिली भगत करके इन्होंने ये इतना बड़ा खिलवाड़ खेला था, और 54 प्लाट, एक एक कनाल के 54 प्लाट जिसमें इन्होंने मार्केटें भी गलियां भी हर चीज़ उसके अंदर ये उसको ये रगड़ गए थे, और उसका इन्होंने इतना बड़ा रिलीफ ले लिया था। आज जब अदालत में समाअत हुई तो मुलज़िम मीर शकील-उर-रहमान ने अदालत से ये कहा कि अब गवाहों के ऊपर जिरह हो रही है और मेरे वकला आते हैं, और मैं अगर लेट हो जाऊं या कोई किसी दिन ना हो तो मुझे अदालत इस्तदा दे। अदालत ने कहा भी बड़ा आपने जो बड़ी पेशकश की है अदालत के सामने, या बड़ी आपने अदालत को जो एक तरह की डील होती है, जब मैं आऊँ तो ठीक है, ना हूँ तो आपने कुछ कहना नहीं। अदालत ने कहा ये अदालत है, ये आपका दफ्तर नहीं है, और यहाँ वो होगा जो कानून के मुताबिक होगा, और आपको हर तारीख पर आना पड़ेगा, और कोई माफ़ी नहीं है, और अगर आपकी तरफ से कोई रिटर्न दरख्वास्त आएगी तो मेरिट के ऊपर अदालत उसको डिसाइड करेगी, और आप जो इस तरह की आपकी ख्वाहिश है कि आपके कहने से अदालतें चलने लग जाएं तो ऐसा नहीं होगा। और अदालत ने मुलज़िम को दोबारा 3 मार्च के लिए तलब कर लिया, और 3 मार्च पर मज़ीद जो कार्रवाई है इस केस के ऊपर वो देखी जाएगी, और उसके ऊपर मज़ीद कार्रवाई चलेगी। साथ हम देखते हैं जो मामला है कैप्टन रिटायर्ड सफदर का, आज उनको ज़िला कचहरी पेश किया गया है। बिलावल मुनीर वड़ायत साहब हैं जो कि जज हैं ज़िला कचहरी में, जो मजिस्ट्रेट हैं, उनकी अदालत में एक केस रजिस्टर हुआ था इस्लामपुरा थाने में। जो मुलज़िम हैं कैप्टन रिटायर्ड सफदर, उनके ख़िलाफ़ जो मुकदमा दर्ज किया गया था, और जब मरियम नवाज़ को नैब केस में पेशी पर लाया जाता था अदालत में, जब ये गिरफ़्तार थी चौधरी शुगर मिल केस में और ये जुडिशल रिमांड पर थी और अदालतों में पेश होना होता था, तो तब कैप्टन रिटायर्ड सफदर ने रियासत मुखालिफ नारे लगाए थे और पुलिस पर हमला किया था और हंगामा आरई की थी। उस केस की आज समाअत हुई, और उसमें मज़ीद आज जो गवाह थे उनके ऊपर अदालत में उन्होंने अपने बयानात, और वो पुलिस ऑफिशल्स हैं जिन्होंने अपने बयानात कलम बंद किए, और बयानात कलम बंद होने के बाद अदालत ने इस केस की समाअत भी 16 मार्च के लिए मुलतवी की है, और अदालत ने ये कहा है कि 16 मार्च को इस केस पर मज़ीद जो समाअत है वो 16 मार्च को होगी, और मज़ीद गवाह, और इसमें 3 गवाह मज़ीद रह गए हैं, और 3 गवाह मुझे लगता है कि 16 मार्च को उनकी जो एविडेंस है वो हो जाएगी, और उसके बाद ये मामला फाइनली डिसाइड होगा कैप्टन रिटायर्ड सफदर के ख़िलाफ़ नैब पेशी हंगामा आरई केस में। फिर हम देखते हैं कायद आज़म के मज़ार की बेहरमती का केस एक फ़ाइल हुआ था, जो कायद आज़म मज़ार की मैनेजमेंट है उन्होंने एक इस्तगासा फ़ाइल किया था, जो कि इलाका मजिस्ट्रेट शर्की हैं उनकी अदालत में, और इस केस में मरियम नवाज़ को मुलज़िम बनाया गया था, कैप्टन रिटायर्ड सफदर को मुलज़िम बनाया गया था, और बाकी इसके अंदर गवाहान थे जो वहाँ के ऑफिशल्स थे या जो वहाँ पर जो खिदमात सर अंजाम देते हैं, उसमें एक कारी साहब थे उन्होंने भी अपना बयान रिकॉर्ड करवाया, उसमें एक गार्ड थे उन्होंने भी अपना बयान रिकॉर्ड करवाया, उसमें जो कैद आज़म बोर्ड के जो मैनेजमेंट बोर्ड है उसके जो हेड हैं उनका भी बयान कलम बंद हुआ। आज मज़ीद 2 गवाहों का बयान कलम बंद हुआ है।
اب اس میں ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ جو استغاثہ کیس ہوتا ہے اس میں پہلے مدعی اور اس کے جو سائل جو کمپلیننٹ اور جو اس کے گواہان ہیں ان کے بیانات قلم بند ہوتے ہیں، اس کے بعد پھر عدالت یہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ ملزمان کو طلب کرنا ہے اور کب کرنا ہے، اور جب عدالت ملزمان کو طلب کرتی ہے تو ملزمان بطور ملزم وہاں پر پیش ہوتے ہیں اور پھر اپنی ضمانت کرواتے ہیں۔ اب اس کیس میں جو ان کے 12 گواہان تھے قائد اعظم مینجمنٹ بورڈ کے، ان 12 گواہوں میں سے 6 گواہ مکمل ہو چکے ہیں جنہوں نے اپنے بیانات قلم بند کروا دیے ہیں۔ ان میں سے ان سارے گواہوں کا ایک ہی بیان ہے کہ جس دن مریم نواز کراچی آئی تھیں اور مریم نواز پیشی کے موقع پر کیپٹن ریٹائرڈ صفدر بھی ساتھ تھے اور باقی کارکنان، اس میں 6 اور کارکنان کو بھی جو ان کے مقامی وہاں کے لیڈرز ہیں ان کو نامزد کیا گیا، سی سی ٹی وی فوٹیجز کی مدد سے جو جو لوگ انوالو تھے ان کو پہچانا گیا اور ان کا نام بھی اس میں بطور ملزم رکھا گیا، اور اس میں یہ کہا گیا کہ ان لوگوں نے مریم نواز کے اکسانے پر، کیونکہ مریم نواز استغاثہ میں کہا گیا ہے کہ جب کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نعرے بازی کر رہے تھے تو مریم نواز ان کو اور اشارے کر رہی تھیں اور وہ خوش ہو رہی تھیں، اور وہ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر اپنی لیڈر کی خوشی کو دیکھ کر مزید نعرے بازی کرنے لگ گئے، اور مریم نواز انسٹیگیٹ کر رہی تھی، ترغیب دے رہی تھی، اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر وہ جرم کر رہے تھے اور ان کے ساتھ باقی جو ملزمان تھے وہ بھی اس میں ملوث تھے۔ تو یہ ایک استغاثہ کیا گیا تھا، اور یہ جو جو مزار قائد کی حرمت کا ہے اور جو مزار قائد کی توہین کے خلاف کے قوانین ہیں، ان قوانین کے تحت یہ جو استغاثہ ہے یہ فائل کیا گیا ہے۔ عدالت نے اس کیس کے اندر مزید گواہوں کو 6 مارچ کے لیے طلب کر لیا ہے، اور اگلی تاریخ پر اگر 6 گواہوں کے اوپر جو باقی گواہان ہیں وہ اپنے اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کروا دیتے ہیں تو اس کے بعد پھر عدالت فائنلی اس کی جو پریلیمنری سٹیج ہے وہ ختم ہوگی، ابتدائی سٹیج ختم ہوگی، اور پھر ملزموں کو نوٹس ہوں گے اور مریم نواز اور جو کیپٹن ریٹائرڈ صفدر ہیں وہ پھر عدالت میں پیش ہوں گے۔ اور ایک بات آپ یاد رکھیں، آج بھی جو ہمارے دوست ہیں کراچی کے جو ہمیں ان ساری جو انفارمیشن دیتے ہیں وہ یہ بتا رہے تھے کہ مریم نواز کے جو نون لیگ کی مقامی قیادت ہے کراچی کی، وہ بھی آج عدالت میں موجود تھی، اور دوسری طرف انہوں نے اپنا وکیل پہلے سے ہی ہائر کر لیا ہے اور وہ ساری کاروائی کو واچ کر رہا ہے اور وہ دیکھ رہا ہے، اور جیسے ان کے خلاف آرڈر پاس ہوگا تو پھر وہ اس کیس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے سامنے آ جائیں گے۔ تو یہ ڈیٹیلز ہیں۔ پہلے آپ کو یاد ہے کہ سندھ حکومت نے بھی ایک مقدمہ درج ہوا تھا سندھ پولیس کا، پھر اس کا جو ڈراپ سین ہے سیم ڈے اس کی ضمانت ہو جاتی ہے اور وہ سارے معاملات۔ تو اب یہ جو معاملہ ہے، کیونکہ اس کی اصل ریمیڈی وہ ایف آئی آر نہیں تھی، وہ استغاثہ تھا، اور اب وہ استغاثہ فائل ہو گیا اور اب کوئی اور آپشن نہیں بچی ان کے پاس سوائے ان کے کہ ان کو بطور ملزم اس میں طلب کیا جائے گا۔ اب ہم آ جاتے ہیں بینکنگ کوڈ فراڈ کے حوالے سے۔ بینکنگ کوڈ میں ایک فراڈ ہوتا ہے، اور اس فراڈ کے اندر ایک چیز سامنے آتی ہے، بیسیکلی مختلف بینکوں نے ان کے خلاف یہ مقدمہ درج کیا ہوا ہے بینکنگ کوٹ لاہور میں، اور اس میں آج جو نواز شریف کے کزنز ہیں ان میں ان کے خلاف جو الیگیشن ہے وہ ہے اتفاق شوگر مل اور کشمیر شوگر مل، جو کہ شریف خاندان کی ہے اور اس کی انتظام و انصرام یہ لوگ سنبھالتے ہیں جو نواز شریف کے کزن ہیں، اور یہ طارق شفیع ہے، محمد شفیع اور باقی 5 ملزمان ہیں، یہ بھائی ہیں نواز شریف کے جو کزن ہیں، اور یہ انتظام و انصرام سنبھالتے ہیں جو کہ اتفاق شوگر مل ہے اور کشمیر شوگر مل ہے۔ ان کے خلاف الیگیشن یہ ہے، مختلف بینکوں نے جو ان کے خلاف مقدمہ درج کروایا ہوا ہے، کہ 7 ارب روپے انہوں نے قرضے لیے اور قرضے واپس نہیں کر رہے اور یہ ڈیفالٹر ہو گئے ہیں، اور اس بنیاد پر ان کے خلاف کیسز جو ہیں وہ درج کروائے گئے ہیں اور ان کے خلاف یہ استغاثے فائل کی گئے ہیں۔ بینکنگ کورٹ ہے، منیر اکرم جویا صاحب جج ہیں بینکنگ کورٹ لاہور کے، جن کے پاس اس کیس کی سماعت ہوئی ہے، منیر احمد جویا ان کے خلاف اس کیس ان کے پاس اس کیس کی سماعت ہوئی ہے، اور آج 5 ملزمان، یہ وہ 5 ملزمان ہیں جو پہلے پیش نہیں ہو رہے تھے، پھر ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے تھے، پھر ان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے گئے، اور پھر الٹیمیٹلی یہ سارے کے سارے لوگ عدالت میں پیش ہوئے تھے اور اپنی مچلکے اور شورٹیز جمع کروائی تھیں، اور اس کے بعد پھر ان کو پیش ہونے کی جو استدعا تھی وہ منظور کی گئی تھی۔ تو آج 5 ملزمان کے خلاف فرد جرم عائد کر دی گئی ہے بینکنگ کورٹ میں، اور بینکنگ کورٹ یہ اسپیشل لاز ہیں، اور بڑا جلدی یہاں پر جو ٹرائل ہے وہ کمپلیٹ ہوتا ہے۔ 5 ملزمان اور نواز شریف کے 5 کزنز کے خلاف آج فرد جرم عائد ہو گئی ہے بینک ڈیفالٹر کیس میں، اور ان کے خلاف مختلف بینکوں نے جو 2 شوگر ملے ہیں 7 ارب روپے کی ڈیفالٹ کا کیس ہے، اور یہ ایک کیس ہے، اس کے علاوہ بھی ایک کیس ہے جو الائٹ بینک نے الگ سے کیا ہوا ہے،
उसके ऊपर भी अभी जो कार्रवाई है वो मुलतवी हुई थी। तो अब 13 मार्च के लिए अदालत ने जो गवाहान है उनको तलब कर लिया है प्रोसिक्यूशन के, और 13 मार्च को अदालत गवाहों के ऊपर जो है उनके बयानात कलम बांधूंगे और फिर जो मुलजमान के वकला हैं वो उसमें पेश होंगे। अदालत ने इनको आखिरी मौका दिया था कि अगर अब आपकी ज़मानत जो है जो मुचलके हैं वो मंजूर किए जाते हैं, अगर आप दोबारा केस में गैर हाजिर हुए चाहे आपकी तरफ से दरख्वास्त क्यों ना आई तो फिर अदालत उसी दिन आपको इश्तियारी डिक्लेयर कर देगी। तो ये मैं समझता हूँ कि ये बड़ी अहम कार्रवाई है शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़ और ये शुगर मिलों के ख़िलाफ़, और अल्टीमेटली इन्होंने ये कर्ज़े देने हैं और ये कर्ज़े अब बैंकों वाले, वो दौर ख़त्म हो गया, अब बैंक इनको माफ़ी नहीं देंगे और अल्टीमेटली इन्होंने इन केसेस में भी सज़ाएं भी होनी है और इनकी शुगर मिलों को फ्रीज़ भी किया जाएगा और उनको मुंजमद भी किया जाएगा। अब देखते हैं इन सारे मामलों में जो भी डिवेलपमेंट होगी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान कामयाब नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।